दिलचस्प इस्लामिक हिस्ट्री के देखने और सुनने वाले नाजरीन अस्सलामुअलैकुम। आज की इस वीडियो में हम सिकंदर ज़ुल्करनैन और उनके सफ़र के बारे में जानेंगे। सिकंदर ज़ुल्करनैन जब हिंद से रवाना हुए तो मशरक़ को जहाँ से आफताब तलू होता है वहाँ पहुँचे। अल्लाह ताला फरमाता है, तर्जमा, लगा एक असबाब के पीछे यानी सफ़र का सर अंजाम किया, यहाँ तक के पहुँचा ज़ुल्करनैन सूरज निकलने की जगह पर, तो इसने पाया कि सूरज निकलता है और इसी जगह पर एक कौम को भी पाया कि ना इनके लिए कोई घर है और ना साया और ना कपड़ा, और वो लोग बियाबान रेगिस्तान में रहते थे क्योंकि रेगिस्तान में घर वगैरह नहीं बन सकते और ना रुई की खेती होती है। कैसे कपड़ा बना दें और वहाँ जाड़ा बहुत होता है और वो लोग अपने खाने को दूसरे शहरों से लाकर खाते हैं और ज़नो मर्द सब नंगे रहते हैं और मिसाल जानवरों के जमा वगैरह करते रहते हैं। और जब धूप निकलती है तो इनके बदन में कुव्वत आती है और जब आफताब गरूब होता है तो सख्त सर्दी पड़ती है। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो इसे लाइक करते हुए हमारी हौसला अफजाई लाजमी किया कीजिएगा। ये देखने के बाद फिर सिकंदर ज़ुल्करनैन दूसरी जगह पर जा पहुँचे। चुनाचा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है, तर्जमा, फिर पीछे चला सिकंदर ज़ुल्करनैन और राह के यहाँ तक कि जब पहुँचा दरमियान दो दीवारों के तो पाया इसने इन दीवारों के पास एक कौम को जो इन दीवारों के नज़दीक थी और वो ये बात ना समझते थे। हद मशरक़ में दो पहाड़ बुलंद हैं और दरमियान इन दोनों के ज़ाहिद हकीम बहुत थे और वो एक दूसरे की बोली को नहीं जानते थे क्योंकि इनके दरमियान दो पहाड़ हायल थे और वही दो पहाड़ याजूज माजूज के मुल्क के दरमियान अटकाव में, लेकिन दरमियान में कुछ खुला था। चुनाचे इस राह से याजूज माजूज आते और इन लोगों को लूट मार करके चले जाते। बस ज़ुल्करनैन ने वहाँ के ज़ाहिदों और हकीमों को वाज़ो नसीहत की और खुदा की राह बताई। इसके बाद वो इन दोनों पहाड़ों की तरफ गए। वो दोनों नहायत ही अजीमुशान पहाड़ थे। जाने की राह इसमें किसी तरह से ना थी और इसमें आदमी दो ग्रुह, इनकी तादाद बेहद बेशुमार सिवाय खुदा के कोई नहीं जानता और इनको कौम याजूज माजूज कहते हैं। और एक औलाद याजूज माजूज की एक पहाड़ में रहती थी और दूसरे पहाड़ में औलाद माजूज की रहती थी और ये दोनों भाई याफिस बिन नूह की औलाद में से हैं और ये दोनों तूफान नूह के बाद वहाँ रह गए और नस्ल इनकी बेहद है और बासूरत आदमी हैं, लेकिन कदो कामत कमो बेश हैं, यानी बाद तो दराज कद और बाद एक गज और बाद एक बालशत के हैं और कान इनके इतने बड़े हैं कि वो ज़मीन पर लटकते हैं और जब वो लोग सोते हैं तो अपना एक कान ज़मीन पर बिछा लेते हैं और दूसरा कान बतौर चादर के ओढ़ते हैं और मिसल हैवानात के एक से एक जमा करता है। इनमें कुछ शर्मो हया नहीं है और इनके खेतों में सवाए गल्लों के और दूसरी कोई चीज़ भी पैदा नहीं होती, लिहाजा इसको वो रोज़ाना खाते हैं और किसी तीनों मजहब से कोई ताल्लुक नहीं रखते, यहाँ तक कि वो खुदा को भी नहीं जानते और ना मानते हैं और वो मरते भी नहीं हैं। काफ़ी अरसे से जिंदा हैं और अपनी इसी तरह से ज़िंदगी गुजारते हैं। बस वो पहाड़ से निकलकर इन ज़ाहिदों और हकीमों पर आकर जुल्म किया करते और जिसको भी पाते मार डालते। खेतों मवेशी इनके मार कर खा जाते और वो सब इसी वहशी कौम से मुकाबला नहीं कर सकते थे। जब सिकंदर ज़ुल्करनैन वहाँ तशरीफ़ ले गए तो इन ज़ाहिदों और हकीमों पर बड़ी नवाजिश फरमाई। चुनाचे इन सब ने मिलकर सिकंदर ज़ुल्करनैन से अर्ज़ किया कि याजूज माजूज के जुल्म से हम लोग यहाँ नहीं रह सकते और इन पर जो जो अहवाल गुजरे थे वो सब सिकंदर ज़ुल्करनैन के सामने बयान किए। चुनाचा अल्लाह ताला ने अरशाद फरमाया, तर्जमा, कहा उन्होंने, ए ज़ुल्करनैन, तहकीक याजूज और माजूज फसाद करने वाले हैं ज़मीन में, बस कर देवे हम वास्ते तेरे कुछ माल ऊपर इस बात के कि कर देवे तू दरमियान हमारे
اور درمیان ان کے دیوار کہ وہ ہماری طرف نہ آ سکیں، پس خراج گزار بھی ہم ہمیشہ تمہارے ہوں گے۔ یہ سن کر اسکندر ذوالقرنین نے فرمایا اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے۔ ترجمہ: کہا اسکندر ذوالقرنین نے جو مقدر دیا مجھ کو میرے رب نے وہ بہتر ہے، بیچ اس کے پس مدد کرو میرے ساتھ قوت کے کہ کروں میں درمیان تمہارے اور درمیان یاجوج ماجوج کے ایک دیوار موٹی، اور کہا کہ تم لے آؤ میرے پاس تختے لوہے کے، یہاں تک کہ جب برابر کر دیا 2 پھاٹکوں تک پہاڑ کی گھاٹیوں کو، یہاں تک کہ جب کر دیا اس کو آگ۔ ذوالقرنین نے کہا لے آؤ میرے پاس کہ ڈالوں اس پر تانبا پگھلا ہوا، پس تاکہ نہ چڑھ سکیں کہ آویں اوپر اس کے، اور نہ سوراخ کر سکیں اس میں کہ یہ میرے پروردگار کی مہربانی ہے، اور پس جب آوے گا وعدہ میرے پروردگار کا تو کر دے گا اس دیوار کو ریزہ ریزہ، اور یہی وعدہ میرے پروردگار کا سچ ہے۔ اول لوہے کے بڑے بڑے تخت بنائے، ایک پر ایک دھرتے گئے کہ 2 پہاڑوں کے برابر ملا دیا، پھر تانبا پگھلا کر اس کے اوپر ڈالا، اور وہ تانبا دراڑوں میں بیٹھ کر جم گیا، سب مل کر ایک پہاڑ کے مانند ہو گیا۔ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک شخص نے آ کر کہا میں سد سکندری تک گیا ہوں اور میں نے اس کو دیکھا بھی ہے۔ یہ سن کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی کیفیت بیان کرو۔ اس نے کہا کہ وہ دیوار ایسی ہے کہ جیسا 4 خانہ لنگی۔ آپ نے یہ سن کر فرمایا کہ تو سچ کہتا ہے، کیونکہ اس دیوار میں لوہے کے تختے لگے ہیں اور ان کی دیواروں میں تانبا پگھلا کر بھر دیا گیا ہے، اس لیے وہ 4 خانے کی شکل بن گیا ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ ترجمہ: یہاں تک کہ کھولے جاویں گے یاجوج ماجوج، اور وہ ہر انچان سے دوڑتے ہوں گے، یعنی جب روز قیامت نزدیک آئے گا یاجوج ماجوج سد سکندری سے نکلیں گے اور تمام روئے زمین پر منتشر ہوں گے، جہاں جہاں جو چیز کھا جاویں گے، اور پھر خدا کے حکم سے سور پھونکا جائے گا، اس کی آواز سے ساری مخلوق مر جائے گی۔ اور ایک روایت حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے ہے کہ ہر روز یاجوج اور ماجوج کوشش کرتے ہیں کہ سد سکندری کو توڑ کر باہر آئیں، لیکن باحکم خدا وہ توڑ نہیں سکتے۔ صبح سے شام تک اس دیوار کو سب چاٹتے ہیں، مثل پوست بیزا کے کر ڈالتے ہیں، بس تھوڑی سی باقی رہ جاتی ہے، پھر وہ لوگ آپس میں کہتے ہیں کہ کل سب توڑ دیں گے اور پھر آسانی سے باہر نکل جائیں گے، مگر وہ انشاءاللہ اپنی زبان سے نہیں بولتے، اس لیے وہ توڑ نہیں سکتے۔ بس صبح سے شام تک ان کا یہی معمول ہے، اور جب ان کا خروج ہوگا قیامت کے نزدیک تو اس قوم میں ایک لڑکا مسلمان پیدا ہوگا، اور جب وہ بڑا ہوگا تو انہی لوگوں کے ساتھ مل کر بسم اللہ کہہ کر دیوار چاٹنا شروع کرے گا، اور پھر شام کو انشاءاللہ پڑے گا کہ کل انشاءاللہ اس کو توڑ ڈالوں گا۔ جب وہ خدا کے حکم سے سد سکندری ٹوٹے گی، اور پھر اس کے بعد سب قوم اس دیوار سے باہر نکل آئے گی۔ روایت ہے کہ طول اس دیوار کا 36 کوس کی راہ ہے، اور عرض اس کا 3 کوس کی راہ ہے، اور بعضوں نے کہا ہے کہ اس دیوار کا طول 300 کوس کی راہ ہے، اور عرض اس دیوار کا 150 کوس کی راہ ہے، اور اونچائی 70 گز۔ اور یہ بھی خبر ہے کہ جب وہ دیوار توڑ کر نکلیں گے تو سب سے پہلے ملک شام میں آئیں گے۔